رب العالمين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ولرفعة مقامك حمدا وثناء كما أثنيت على نفسك والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وأصدق الناس سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز و مکرم برادران اسلام، حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ سلسلے کے برقرار رکھ دے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے اخلاق کریمانہ انے آپ جی عادات کریمہ جے مجار تھی چند واقعات، چند اہم گوشیں کے سماعت کرے انے بیان کرے کنا قبل اچو پامڑے ملی کرے حضور سرور کائنات فخر موجودات حضرت احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ روحی فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی بارگاہ گوہر بار جے مجار درود و سلام جو نظرانو پیش کئیوں نے پڑھوں بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جے اخلاق کریمہ، آپ جے بلند اخلاق جے مجار، بہترین عادتیں جے مجار اللہ تبارک و تعالی پالا کرے بہترین نمونو رکھے. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی پیروی جے مجار، آپ جی اطاعت جے مجار، حضور جی فرما برداری جے مجار اللہ تبارک و تعالی پالا کرے، مسلمان لا کرے، امت محمدیہ لا کرے بھئی بنی جہانے جی دنیا ان آخرت بنی جہانے جی سعادت رکھیں، خوش بختی رکھیں، نیک بختی رکھیں. اگر پا نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی اطاعت کئیوں، فرما برداری کئیوں، حضور جے احکام متھے عمل کئیوں، حضور جی سیرت متھے عمل پیرا تھیوں، تو اللہ تبارک و تعالی پانکے دنیا جے مجار پن سرخرو فرمائے انے آخرت جے مجار پن بہترین جزا انے بہترین بدلو عطا فرمائے. ان جے علاوہ اگر پا حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چھڑے کرے آپ جے علاوہ اگر کڈاک پا نجات انے سعادت کے تلاش کرے لا کرے ونو، کامیابی انے کامرانی کے تلاش کرے لا کرے ونو، تو پاکے فقط ذلت ملے واری ہے، تینجے علاوہ ہتھ میں کی نائے چے ورو. یہ وہ حقیقت ہے کہ جن کے
दिल से हर हिकिड़ो मुसलमान तस्लीम करे थो। हर हिकिड़े मुसलमान जे दिल जे मिजाज ई अक़ीदो रासिख़ है कि हुज़ूर जी इताअत जे मिजारज कामयाबी अने कामरानी रखल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे अखलाक के अने आप जी आदात मुबारका के सुनी अने तंहिंजे बाद इनके ज़िंदगी में उतारियों ताकि अल्लाह तबारक व ताला पाके इन कामयाबी अने कामरानी से हमकिनार फरमाए। समाज अने मुआशरे जे मिजाज ऐं गुज़िश्ता चंद बयानात जे मिजाज पण इन ॻाल्हि खे दोहरायो है, वरी पाछो रिपीट कयां थो कि समाज अने मुआशरे जे मिजाज जैसूदी हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी सीरत जा जोको अहम पहलू आहिनि, हुज़ूर जे अखलाक जा जोको अहम परतव आहिनि, जैसूदी पंहिंजी ज़िंदगी जे मिजाज पंहिंजे मुआशरे अने समाज जे मिजाज नहीं अचे तैसूदी मुआशरो अने समाज अॻियां नहीं वधे। इल्ला करे हर हिकिड़े जी ज़िम्मेदारी है जंहिं वटां जहिड़ी रीते बनी सघे समाज जे मिजाज सुधारे जी कोशिश करे, जंहिं वटां जहिड़ी रीते बनी सघे पिंड सुधरे, पंहिंजे आजू बाजू जे मिजाज अड़ोस पड़ोस जे मिजाज जोको बुराइयूं नज़र अचे इन बुराइयों के दूर करे जी कोशिश करे अने इस्लाम दीन इस्लाम जे अहकाम के अने हुजूर जे अखलाक करीमा के आम करे जे मिजाज ये 1500 साला ईद मिलादुन नबी जो को पाके मुयसर थियो है, इन 1500 साला मौके मथे पाला करे बेहतरीन फुर्सत है, बेहतरीन मौक़ो है कि पा इन मौके ते बुराइयों के छड़े करे अने हुजूर जी सीरत जे करीब अचो। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे अखलाक करीमा के अपनाए जी तरफ अचो। हुजूर जे अखलाक हुजूर जी आदतें के पंहिंजे ज़िंदगी जे मिजाज उतारे जी कोशिश कयो। समाज में सुधारे जा तो घणे तरीक़ा आहिनि, हर हिकिड़े फ़र्ज जी ज़िम्मेदारी है। इन मौक़े ते मूंखे खिलाफ़त उस्मानिया जे हिकिड़े बादशाह जो मुराद शाह चहारो, इन बादशाह जो हिकिड़ो मौक़िफ़ यादि अचे थो। इन जे ज़माने जे मिजाज उमूमन ई बादशाह वरे जे मिजाज चंद ॾींहं आम इंसान जो भेस धारे करे अने रात जो ॾींहं जो बाज़ार जे मिजाज अने पंहिंजे प्रजा जे दरमियान में वञे ताकि मुआयनो करे कि भला प्रजा कीअं हले थी, हालात कहिड़ा आहिनि, इनके बराए रास्त पिंड समझी सके। मुराद शाह चहारो घर जे मिजाज वेठो इन्हनि खे बेचैनी थी, दिल गैर मुतमईन, वीचार करें कि बेसदारे ने ॿार वञा थी सके तो कि चैन अने सुकून मिले। ये आम इंसान जो बेसदारे अने बाज़ार जे मिजाज वियो। बाज़ार जिते पूरी थी थी उते ॾिठे कि हिकिड़ी लाश पई है, माण्हू अचे पिया वञे पिया, इन लाश के नेरिए पिया पर कोई खणे नथो। इहो लाश वटे उते बाजू में उभी रहियो, अची दले वैदले के उभियारे करे ने पूछे कि भला ये लाश पई है ये इनके खड़ो नथा, मुसलमान है, हाँ जी जिम्मेदारी है, कफन दफन आमाथे फ़र्ज़ किफ़ाया है, नमाज जनाजा आमाथे फ़र्ज़ किफ़ाया है, इनके खड़ो नथा। तो जो को जै के पण पूछे तो जवाब दे ये तो वडो बदकार हो, इनके केर गुसल ॾिठो, इनके केर कफन ॾिठो, वॾो बदकार हो।
بادشاہ کے جرا خان دل میں اڑو تھو کہ نیریاں بھلا اڑی کئی بدکاری ہے کہ جن جے سبب سے کوئی ان کے کھڑیلا کرے تیار نہ ہے، کوئی ان کے کفن دفن ڈلا کرے تیار نہ ہے. پوچھا کریں کہ ان جو گھر خاندان کو اوڑکھے تو انہی میں جاتی ہکڑو چاہے کہ ہاں ان جو گھر ہے اوڈا تو بادشاہ چاہے کہ ان کے کھڑا ہے گھرے کھڑی ہلو. بادشاہ عام لباس جے میں جا رہا ہے ان کے 4 ॼणे کے مزدوری ॾेई करे खणाए करे उन जे घरे खणी वञे थो. घणे चेर रखियो इन जी लाश खे तरी इन जे घरे आवाज़ ॾेई करे ने पुछे थो कि भला ही केरु हो, कहिड़ी बुराई करी थो, कुर कमु करी थो. कि इंसान जे मिजार थी बाज़ार जे मिजार कोई इंसान कोई मुसलमान इन के कफन दफन ला करे तैयार न थिया. अहिड़ी कई बुराई इन जे मिजार वई. इन जी औरत आवाज़ ॾेती पर्दे जे मिजार थी कि बिल्कुलु बुरो न हो, कोई बुराई न हुई. रात आखी इबादतें जे मिजार गुज़ारी थो. बस दुनिया सामे ई पंहिंजी बुराई ज़ाहिर करे अने दुनिया जे मिजार ई सुधारे जी कोशिश करे. जहिड़ी अची थो हो तेरावन खे चवंदी वई आहे कि ही मणे छॾे ॾे, अहिड़ी रीते समाज जी सेवा करे जो बंदि करे विझ. पिंड बदनाम थई करे ने आके समाज के जेको सुधारे ला करे निकिरियो ईअं हिकिड़ो ॾींहुं अहिड़ो अची थो कि तूं मरी वञे त कोई तोखे कंध ॾिने ला करे तयारु न थी थो. ई चावनि खे चवंदी वई आहे पर ही कॾहिं बंदि न करे. ते बादशाह खे लॻो कि भला ही कुर इंसान हूंदो, कुर कमु करे थो. औरत खे पुछे थो बादशाह कि ही कुर करी थो हो. चई रात जो जे टाइम थी रात जे टाइम ई बदकार औरत जे घरे वञे उनके रात आखी जी क़ीमत चुकाए. बदकार औरत जे घरे वञे आखी रात जी क़ीमत चुकाए अने उनके चए कि ॿिए कंहिंखे हाणे घर में अचेला न ॾिज, घर जो दरवाज़ो बंदि करे विझ. औरत की क़ीमत चुकाए जे बाद पिंड वज़ू करे हिकिड़ी जॻह ते मुसलो लॻाए ने आखिरी रात नमाज़ पढ़े. हाणे रोज़ सांझी जॾहिं माण्हू हितां थी हिन खे ॾिसे कि वञे थो त हिन खे माण्हू सम्झे कि हीअ बदकारी करण लाइ वञे थो. बदकार औरत जे करे औरतुनि जी चए कि ही कुला कईं थो त ही चए कि कम अज़ कम मुंहिंजी वजह से हिकिड़ी औरत वटि अचे वारा बदकार इंसान त मौक़ूफ़ ठही वेंदा न अचींदा. ई समाज जे मिजार आउं सुधारी जी हिकिड़ी कोशिशि कई आहे. पोइ ॾींहं जो ई शराब जी दुकान ते अने शराब जे कारखाने ते वञे उतां जी शराब गिने ओ थेला भरे करे ने शराब खणी अचे. बाज़ार जे मिजार त मणे ॾिसे कि रोज़ शराब गिने थो. घरे अची करे ने शराब खे तोड़े करे ने वाए विझे, हारे विझे. घर वरी चए हेॾा पैसा विञाईअ थो त जवाबु ॾे त कम अज़ कम हेतिरो माल कि जेको आउं ज़ाए कयो आहे कम अज़ कम ई त कोई मुसलमान जे पेट में दाख़िल न थियो, एतिरो त महफ़ूज़ रही वियो इन नेक इरादे जे साथ. औरत चए थी कि आउं जॾहिं जॾहिं इनखे चयो कि समाज जे मिजार तो जी बदनामी थिए थी, मुआशरे जे मिजार तो जी बदनामी थिए थी, तो जो कोई जनाज़ो पढ़ला करे ना अची तो तेर ई जवाब ॾींदो हो कि आउं समाज जो कमु कयां थो, समाज जी ख़िदमत कयां थो, दीन जो कमु कयां थो. मूंखे उम्मीद है कि मुझे जनाज़े जे मिजार बादशाह वक़्त अने उलमाए मिल्लत इस्लामिया मणे जमा हूंदा. औरत खे ख़बर न हुई कि जेको पुछी रहियो आहे ही पिण बादशाह आहे. बादशाह इन औरत के आम बेस जे मिजार है. मुराद शाह इन औरत के चए थो
کہ ہاں ان جو لاش ہے یہ گھر کے مزار رکھو، ان کی نماز جنازہ جو وقت انے کتے پڑھا بھی اساں پڑھے نکی کیوں تھا۔ بادشاہ ہتا تھی محل میں ونجے تو پن جو بیس بدلائے تو انے تیرت پن جے وزیر ہے کہ حکم کرے تو کہ پھلانے گھر جے مجار جنازو تیار کیو، انے شہر آکھے جے مجار اعلان کیو کہ جترا پڑ علماء کرام ہیں، جترا پڑ صوفیاء کرام ہیں، جترا پڑ اولیاء کرام ہیں، وہ مڑے ان جے جنازے جے مجار شریک تھے۔ بادشاہ مراد شاہ چہارم پڑ پنڈ بذات خود ان جے جنازے جے مجار شریک تھو، انے زمانے جا انے وقت جا وڈا علماء ان جی نماز جنازہ جے مجار شریک تھو۔ سماج جے مجار سدھارے جی کوشش ہے، ایکڑو فرد پنجی ریتے انفرادی طور بتے پنجی ریتے سماج جے مجار جڑے سدھارے جی کوشش کرے تو اللہ تبارک و تعالی دنیا نے آخرت بوئی جے مجار ان کے بہتر بدلو عطا فرمائے تو۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جے اخلاق کریمہ کے سنے جو انے حضور جے اخلاق کے بیان کرے جو مقصد پر ای ہے تاکہ پانچی سماج جے مجار سدھارو کھڑی اچو، سماج بہتری جی طرف اچے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جے اخلاق جے مجار تھی خلق عظیم ہو کہ کدے آپ زندگی جے مجار کھوٹو نہ بولا، کوڑ نہ کرو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی صفت عظیم ہوئی صدق، سچائی، اصدق الصادقین وا، حضور جی ذات منی سچے میں وڈی سچی، یعنی ای اعلان نبوت جے بعد نہ بلکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی ای صفت ای عادت کریمہ بچپن تھی، جوانی جے مجار اعلان نبوت جے پہلا پڑھ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل مکہ الصادق الامین چئی کرے نے پکاری دعویٰ، صادق ہیں، سچا ہیں، امین ہیں، امانت جو لحاظ آنے پاس کرے وارا ہیں، یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی صفات کریمہ جے میں جاتی ہے۔ حضور ان جی ترغیب دی دے ایکڑی حدیث پاک جے میں جار ارشاد فرمائی تھا ان الصدق یہدی الی البر، سچائی ہے ای آنکے بلائی جی طرف نیکی جی طرف کھڑی ونجے تھی، وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، انے بلائی انے نیکی آنکے جنت جی طرف کھڑی ونجے تھی۔ انسان اگر سچو بول دوئے، کوڑ نہ کری دوئے تو ان سچ جی برکت ان کے ایڑی ریتے حاصل کیے کہ ان سچ جی برکت جے سبب سے ای آٹومیٹک بلائی جی طرف اچی وجے، ان ای بلائی ان کے جنت جے مجار کھڑی وجے۔ وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ أَوْ يَتَحَرَّى فِي الصِّدْقِ حَتَّى يُكْتَبُ عِنْدَ اللَّهِ فِي الصِّدِّقِينَ، بندو سچو بول دو رہے، سچ بول دو رہے، اتنے سودی کے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے صدیقین جی لسٹ جے مجار شامل کرے ہوجے تو، ان جے مقابل جے مجار کوڑ، ان الکذب یہدی الی الفسق او الفجور، کوڑ ہے یہ آنکہ فسق و فجور جی طرف کھڑی ونجے تو، انے فسق وَإِنَّ الْفِسْقَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، یعنی فسق فجور گناہیں جو کم، ای گناہیں جو کم آنکہ جہنم جی طرف کھڑی ونجے تو۔ انسان کوڑ کری دوئے بیوں ان میں خصلتوں نہ ہیں خراب، پر کوڑ کری دے نے آستے آستے ان جے مجار بیوں بری خصلتوں پر داخل دے ہوئے، ان بری خصلتیں یعنی عادتیں جے سبب سے ای جہنم جے مجار داخل تھی۔ ماڑو کھوٹو بول دو رہے
اگر ان کے ہمیشہ جی عادت بنائے وجے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کاذبین جی اس لسٹ جے میں شامل کرے وجے، وہ ان لسٹ میں ہی رہے تو نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی تعلیم جے مطابق مسلمان متے پہلو فرض تھے تو مومن متے حضور متے ایمان گنی آیو او کہ جو کو حضور جی محبت جو دعوو کرے تو ان متے پہلو فرض تھے تو کہ کیڑے پڑ حالات جے میں جا رہے کدے کوڑ نہ کرے، کذب بیانی کا نہ پریا رہے، کھوٹو بولے کا نہ بچے، ہمیشہ سچ بولے، سچو چے، زبان میں جا گال نکرے تو حق نکرے، ان جی ذمہ داری ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی تعلیم پاکی ہی سکھائے تھا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت جے سفر تے نکریا، ہجرت جو کو سفر ہو حضرت ابو بکر صدیق حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ ہجرت جو سفر ایڑو کہ حضور ان حضرت ابو بکر صدیق کفار قریش کا نا لکی لکی کرے نے ونجے تھا، یہ کفار قریش حضور متھے ان حضرت ابو بکر صدیق متھے انعام رکھو، ہر جگہ تھی بچی بچی کرے، معروف رستو کہ جو کو ان زمانے جے بجار تھی مکے تھی مدینے جی طرف ویدو، ان معروف رستے کے چھڑے کرے نے حضور بیو رستو اختیار کرو۔ ان سفر جے مجار ایکڑی جگہ تے پجے تھا تو تے ایکڑو آڑو ہو او وڈی عمر جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سماچار گنلا کرے، حضرت ابو بکر اور حضور سماچار گنلا کرے، ان کے پوچھیں تھا کہ بلا کور حالات آئی مکے جا کور سماچار آئی، تو جدو کہ ابو بکر نے محمد بوائے مکے میں جا تھی یسرب جی طرف نکری میں آئی ایو کہ تو حضور چاہتا کہ پہلو تو اساں کے پورا سماچار دے کوئی اساں تو کہ چونک کے رہی، تو سماچار دیدے نے چاہتو کہ اگر ہی بوئے جانا پھیلانے ٹیم تے گرا تھی نکرے آئی، ہن وقت تے گرا تھی نکرے آئی تے ہیور جو کو گڑی ہے ان گڑی جے حساب ہے ہی آجو باجو جی وادی میں ہتے کتے گناہ کھپے بوئے جانا، وہ پنجے تجربے جے حساب ہے بیان کرے کہتے آجو باجو میں ان وادی جے آجو باجو میں ہتے کتے گناہ کھپے، انہی جی تلاش جے مجار جو کو قریش نکرے آئیں مکے جے مجار تھی، ای قریش ہن ٹیم تے نکرے آئیں، انہی کے ہنٹانے خبر پئی ہے ہن ٹیم تے نکرے آئیں تا ای پھیلانی جگہ متھے ہونا کھپیں، ای پن جو تجربہ بیان کرے پوئے حضور کے ان حضرت ابو بکر صدیق کے پوچھے تو کہ این کے رہے این کدا جائے اوڑکھیو نہ تے گالیوں سوئے سماچار ہوا پر چہرے سے اوڑکھیو نہ تے، تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان حالات جے مجار پڑھ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے جواب دیا تھا کہ اساں پانی میں جائیوں، انسان جی تخلیق ہے بلکہ ہر شے جی تخلیق ہے، قرآن مجید میں ہے وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيًّا، اساں ہر ہکڑی چیز کے زندگی پانی میں جا ڈنی ہے، تو حضور جواب دیا تھا کہ اساں پانی میں جائیں بھلے ہانے اساں ونجو تھا، این کرے حضرت ابو بکر صدیق ان حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بوئے حالات ہوتا تھی پرے حالے میں ایڑے حالات جے میں جا کہ جنہیں جان جو پر خطرو ہوئے ان حالات میں پڑھ سچائی کے برقرار رکھنو، ایڑی حکمت سے گال کری نہیں کہ جو کو کوڑ نہ ہوئے، پنجی جان جی حفاظت کری نو فرض ہے، انے گال ایڑی ریتے رکھنی کہ جن جے مجار کوڑ نہ ہوئے، کوئی کوڑ جو شبہ نہ ہوئے،
حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حکیمانہ جواب ڈئی کرے نے امت کے سکھایا ہے کہ اگر برا حالات اچیں تو پر پنجی جان جی حفاظت ایڑی ریتے کہو کہ کوڑ نہ کچھ ہو. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. حضور چاہتا اسا پانی میں جاتی ہیں نہیں جواب نہیں کرے نکلی. سچائی جی یہ اہمیت ہے. اللہ تبارک و تعالی سچ سے محبت کرے تو اور جو کو سچائی کی اختیار کرے وارا آئیں, جو کو سچ بولے وارا آئیں, کوڑ کنا پریا رے وارا آئیں, اللہ تبارک و تعالی انہی کے دنیا ان آخرت بوئیں جے مجار بہتر بدلو عطا فرمائے تو. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی جڑا صفت صادق ہوئی, سچا ہوا, یہ ایڑی صفت ہوئی, یہ ایڑی عادت ہوئی, یہ ایڑو حضور جے بجار ایڑو خلق عظیم ہو کہ ان جی گواہی حضور جے زمانے جے مجار جو کو حضور جا مڑی کنا وڈا دشمن وا او پنڈیدہ ہو. ابو جہل ان جی گواہی ڈنے, ابو سفیان پر ان جی گواہی ڈنو. ابو سفیان انہا جڑے ایمان نہ گنی آیا ہوا مدینے جے مجار حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خط لکھی کرے بادشاہی کے حلائیوں. ان میں جاتی ہکڑو خط حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہرقل کے لکھو. ایک خط جڑے ہرقل بادشاہ وٹے پگو تو ہرقل بادشاہ اہل کتاب میں جاتی ہو جنی کتابیں جے مجار آسمانی کتابیں جے مجار حضور جی صفات کے پڑھے ہو ان جی تفتیش کرے لا کرے وہ جڑے کہ بازار میں آلائیں کہ نیرے اچو بلا پانچے ملک جے مجار اگر مکے میں جا کوئی قافلو آئے ہوئے تو ان قافلے وارے میں جاتی جو کو برابر آنے ویوستت ماڑ ہوئے انہی کی کوٹھے چو بازار میں نیرے میں آئے ہو. ابو سفیان پنجے ساتھیوں جے ساتھے تجارت جی غرض سے بازار جے مجار موجود ہوا. بادشاہ وٹے کوٹھے آیا اور بادشاہ ابو سفیان جے ساتھے جو کو کلام کریں طویل کلام سوالات اور جوابات جو ہکڑو لمو سلسلو ہو. ان میں جاتی ہکڑو سوال نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جے بارے میں کرے, حضور جے اخلاق جے بارے میں کرے کہ کرو اعلان نبوت کا نہ پہلا ای دعوو کرے کا نہ پہلا کہ آؤں اللہ جو نبی ہیں یا کرو ای کڑے آجے درمیان میں کوڑ قیدہ ہوا کیڑا اخلاق ہوا انہی جا. تو ابو سفیان جواب دے تو کہ کڑے پڑھ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلان نبوت کا نہ پہلا کڑے پڑھ اسا جے ساتھے کوڑ نہ کہے, دشمن ہے, اسلام جے مجار انہا داخل نہ تھیا, دشمنے جی فوج جے مجار حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جنگو کیا ہے, آپ جے ساتھے مقابلو کیا ہے, انہی میں جاتی ہے. انہیں جڑے حضور جی سچائی جے بارے میں بادشاہ پوچھے تو گواہی دی اندر کہ نہ حضور سچا کڑے کوڑ نہ کہو. ہرقل ان جے جواب جے مجار چاہے تو کہ جڑے آؤں تو کہ پوچھو کہ کڑے کوڑ کچھ آئیں کڑے آجے درمیان میں کھوٹی گال کہو ہو تو جواب دینے. ابو سفیان کے ہرقل چاہے تو جواب دینے کہ نہ کڑے کوڑ نہ کہو. تو سن کہ جو کو انسانے جی گالیاں جے مجار انسانے جے معاملات جے مجار دنیاوی زندگی جے مجار جڑے جو کو کوڑ نہ کرے تو او اللہ جے بارے میں بلا کڑے کوڑ کری دو. دنیا جا معاملات ہیں, تجارت ہے, دنیا جی چیزوں ہیں, ان جے مجار کڑے کوڑ نہ کریں تو ای انسان بلا کوڑ کرے نے ای کو لے چاہے کہ خدا مو کے نبی بنائے کرے نے حلائے ہیں, خدا متے کوڑ کرے بدے. ای چاہے جی صدق جی نشانی ہے, ای صدق سچائی حضور جی نبی ہوڑ جی صدق جی نشانی ہے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جی سچائی جو ای عالم ہو ہمیشہ مکی زندگی ای مکمل لہرے گنو
مدنی زندگی مکمل نہ رکھنو. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کڈے پنجی زندگی جے مجار زبان مبارک جے مجار تھی کڈے کوئی کوڑ نہ کیو. اترے لا کرے چواجے کہ حضور جی ذات اصدق الصادقین وئی منی سچے میں وڈا سچا. حضور کا نا وڈو سچو ان کا نا پہلو کوئی آیو نہ ہے نے قیامت سودی ایڑو کوئی سچو اچی دو نہ. حضور جی عادات یعنی حضور جی اخلاق جے مجار تھی صلہ رحمی رشتہ داریں جے ساتھ بہترین سلوک کرینو سگا سبندی جے ساتھ بہترین سلوک کرینو. حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جے مجار بدرجہ اتم موجود ہو. مدینہ منورہ جے مجار ہجرت جے بعد نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جے گھرے جڈے پڑ جناور ذبح کرے میں اچے بکری ذبح کرے میں اچے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گھر میں بنائیے تے کنا پہلو گوشت الگ کڈی کرے انے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جی سہیلیاں کے ہلائی دا. حضرت خدیجہ سے حضور جو وڈو لگاؤ ہو. حضرت خدیجہ انتقال کرے ویا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہی جی سہیلیوں انہی وٹے اٹھے وے واری عورتیں جے ساتھے صلہ رحمی زندگی جی آخری مرحلے سودی قائم رکھو جے سودی وہ زندہ وئی انہی جے ساتھے ہی صلہ رحمی ہمیشہ قائم رکھو. اترے سودی کے کپڑا اچے تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہترین کپڑا حضرت خدیجہ جی رشتہ داریں لا کرے بیڑے لا کرے حضرت خدیجہ جی رشتہ داریں لا کرے بہترین کپڑا بطور ہدیہ انے تحفے جے ہلائی دا. صلہ رحمی صحابہ کرام ہجرت کرے نے حبشہ ویا. پہلی ہجرت حبشہ جی ہوئی. حبشہ جو نجاشی بادشاہ مسلمانے جے ساتھے بہترین سلوک کرے پنجے ملک جے مجار ریلا کرے زمین ڈنے اسلام متھے قائم رہی کرے نے ہتے عبادت کیو آنکہ اجازت ہے کوئی پر منائی نہ کفار مکہ جڑے ونی کرے نے نجاشی سے گفتگو کیوں کہ اسان جا چند سر پھیرا انے اسان جے دین کے چھڑے کرے نے نوے دین جے مجار جو کو داخل تھیا یہ آجے ملک جے مجار آئے اسان کے پاچو سپرد کر دیو. نجاشی چیں جیسو دی مجھے ملک جے مجار وٹائی تیسو دی ای امان جے مجار آئی انہی کے سپرد کرے میں نہیں ہے انہی جی حفاظت کرے. اور جب اسلام جو بول بالو تھے ان ملک نجاشی جا بادشاہ حبشہ جا چند افراد نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملاقات کرے لا کرے مدینے جے بجا آئے. کھادے جو ٹائم تھے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہی جی ریسے لا کرے کھادے پیدے لا کرے بہترین انتظامات کرائے ہوں. جر کھادے جو ٹائم تھے انہی کھادے لا کرے بیٹھا تو حضور بذات خود انہی جی مہمان نوازی لا کرے ابھارے انہی کے دسترخوان ماتھے ورایوں انے حضور کھادے جو کھڑی اچن انہی جی پلیٹیں جے مجار انہی جی سامنے رکھدا اچن. صحابہ کرام عرض کयो یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ऐं हिते आराम कयो ऐं हिते वियो असां ख़िदमत ला करे काफ़ी आहियूं असां ख़िदमत करी पोइ इन जी हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइए था इन्नहुम अकरमु असहाबना ई वो इंसान आई कि जॾहिं असांजा साथी पंहिंजा साथी हितां थी हिजरत करे ने हबशा विया त ई पंहिंजी ताज़ीम अने उन जी ख़िदमत कयो हो अॼु उनजो बदिलो ॾियण जो वक़्तु आहे सिलह रहमी करे जो वक़्तु है ये हिकिड़े ज़माने में पासे ताल्लुक़ क़ाइमु कयो अने ताल्लुक़ खे अॼु निभाए जो वक़्तु आहे ऐं पेॾे ॾींहं खे खाराईंदुसि अहिड़ी रीति हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बज़ाते ख़ुदि पिंडो ते उभी करे ख़िदमत कई हुज़ूर जे अख़लाक़ जे मिजाज थी तवाज़ु अने इनकिसारी हद दर्जा तवाज़ु अने इनकिसारी
नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे मिजाज तकब्बुर नाले जी कोई चीज़ न वई, तवाज़ु अने इनकिसारी जो ई आलम हो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ज़मीन मथे सहाबा कराम जे दरमियान में वेठा वे त अहिड़ी रीते वेठा वे अचे वारो अचे अने हुज़ूर के ओळखदो न वे, सुञणदो न वे, त इन लाइ करे मुश्किल थी पए कि इन में जाती मोहम्मद केर आई ई ओळखणो मुश्किल थी पए। अची करे उनके पुछणो पे कि नबी क्या आई, हुज़ूर क्या आई, जवाब दिए कि पहला ये जो को वेठा ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ज़ात है, तॾहिं उनकी खबर पए। एतिरी सादगी जो ई आलम कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आप जे सहाबा वटे बेहतरीन सवारियों मौजूद वयूं, तंहिंजे बावजूद आप गडोड़े मथे सफ़र कई है अने से पण कहिड़ी रीते उन मथे कोई चादर न, कोई कपड़ो न, ये डायरेक्ट वही करे अने बाज़ार जे में जा तशरीफ़ गिनी हुई। सादगी जो आलम, इतनी सादगी तवाज़ु अने इनकिसारी जो ई आलम कि मदीने मुनव्वरा जे में जा गरीब में गरीब इंसान, बांदियों, ग़ुलाम जॾहिं पण इन्ही के मन करे अने की कम हुए त ये हुज़ूर के अची करे हुज़ूर जो हथ जले करे अने चए कि हलो मूं बेगा, हुज़ूर कोई सवाल करे बगैर इन गरीब इंसान बेगो, इन बांदी, इन ग़ुलाम बेगो हुज़ूर इन जे कमला करे निकिरी वञे, जेॾा कोठे वञे हुज़ूर चुपचाप उन बेगो हलिया वञे। तवाज़ु अने इनकिसारी जो ई आलम ई अल्लाह तबारक व ताला हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़ास तौर मथे अता फरमायो है। हदीस पाक में है हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम माने हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिकिड़ो ॾींहुं वेठा हुआ, हज़रत जिब्रील हाज़िर आई अने इन जे दरमियान जे मिजाज आसमान फटियो, आसमान जे मिजाज थी हिकिड़ो फ़रिश्तो उतरियो। हदीस पाक जे मिजाज जो को तफ़सील है इन जे मुताबिक ई ज़ख़ीम फ़रिश्तो हो, ज़ख़ामत वारो अने भारी बरकम फ़रिश्तो हो, इतने सूदी के जो को इज़ार जो बंद बदे जी जगह है, ये जो को पांजी कमर है, इन जी कमर इतनी हुई जितरो काबो है, इतनी खाली इन जी कमर हुई, इज़ार बंद हुई। इतनी ज़ख़ामत वारो फ़रिश्तो आसमान थी उतरी करे नीचे अचे तो हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ कए त या रसूल अल्लाह, ही फ़रिश्तो जिन ॾींहुं वटा पैदा थियो उन ॾींहुं वटा कॾहिं ज़मीन ते न आहे, अॼु पहले वक़्तु ज़मीन मथे तशरीफ़ ॾिनी आहे अने ही पाछो वेंदो त क़यामत सूदी वरी ॿियार कॾहिं न अचींदो, पहले वक़्तु आयो। हाणे सम्झी सघो था कि अल्लाह जो मुक़र्रब फ़रिश्तो कि जेको हिन ज़ख़ामत जे साथे आहे अने अल्लाह तबारक व तआला फ़क़त हिकिड़े वक़्तु इनके ज़मीन मथे उतारे, इनके उतारे कना पहलो हज़रत जिब्रील अमीन पर हुज़ूर वटे मौजूद आई, ई फ़रिश्तो आख़िरकार कुर वॾो पैगाम खणी करे न अचे हो, कुर वॾो पैगाम खणी करे न आयो हूंदो। फ़रिश्तो हुज़ूर जी बारगाह में हाज़िर थिए थो, हज़रत जिब्रील अमीन मौजूद आई, हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये फ़रिश्ता हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम हुआ, अची करे ने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी बारगाह में अर्ज़ कयनि था कि अल्लाह तबारक व ताला आके सलाम पेश करे अने अल्लाह तबारक व ताला आके वो इख्तियार ॾिने, ऐं ही वो इख्तियार खणी करे न आयो, अगर ऐं चाहियो त अल्लाह तबारक व ताला आके नबी अने बादशाह बनाए ने, अगर ऐं चाहियो त अल्लाह तबारक व ताला आके बंदो अने नबी बनाए, आके इख्तियार है। अल्लाह जो बंदो बनी अने ऐं अल्लाह जा नबी रो, अने अगर चाहियो त
تو اللہ تبارک و تعالیٰ آن کے بادشاہت عطا فرمائے ऐं بادشاہ پڑھ ہو अने नबी پڑھ ہو ऐं इन मुजिबो में जाती जो को चाहियो इख्तियार कयो हज़रत जिब्रील अमीन बाजू में मौजूद हो बहु वॾो इख्तियार है माल जी पंहिंजी जॻह ते वॾी अहमियत है बादशाहत अगर बादशाह पिंड साले अने नेक वे तो मुआशरो अने समाज इन जी ताबेदारी में नेक अने साले बनी वञे इन जी पण अहमियत है दीनी एतबार से पण इन जी अहमियत है अने बंदे जो मकाम तो अल्लाह तबारक व ताला बुलंद करें जाए एतिरे सुधी के मिणी कना वॾी बुलंदी मथे जॾहिं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ गिनी विया तो अल्लाह तबारक व ताला उनजो ज़िक्र क़ुरान मजीद जे मिजार फरमाई देने चए सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही इसरा अने महराज जो जेको वाक़ियो पेश आयो ई मुझे बंदे जे साथे पेश आयो आउं मुझे बंदे के सैर करायो ये बंदे जो मकाम है कि अल्लाह तबारक व ताला इन पंहिंजे ख़ासि बंदे ला करे इसरा अने महराज रखे नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अमीन जी तरफ़ मुतवज्जा थी वेंदा अने हज़रत जिब्रील अमीन वटा मशवरो गिने था कर ज़बान से न इशारे इशारे में मशवरो गिने था कि कुर इख्तियार कयां तो हज़रत जिब्रील अमीन हथ से इशारो कइं था ज़मीन जी तरफ़ हथ वञे थो हथ से इशारो कइं था कि तवाज़ो के इख्तियार कयो ज़मीन जी तरफ़ बंदे के इख्तियार कयो तो फ़ौरन हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अमीन जे मशवरे के क़बूल करे अने चवंदा कि आउं इख्तियार कयां तो कि आउं बंदो अने नबी हुआ ये हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे तवाज़ु जो आलम है ये हदीस पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के बयान कयो ये वाक़ई मुझे साथे पेश आयो ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बयान करे जे बाद चवंदा कि आयशा अगर आउं चाहियां तो मुझे अड़खे अने पड़खे बोई बरा सवरे अने औरे बरा अगर आउं चाहियां तो मुँह बेगो सोन जा डूंगर हलाए अल्लाह मूंखे एतिरो मालिक बनाए अगर चाहियां तो मुँह बेगो सोन जा डूंगर हले पर आउं बंदो थई करे ने ज़िंदगी गुज़ारे के वधारे पसंद कयां नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे अखलाक जे मिजाज ते तवाज़ो अन इनकिसारी हुज़ूर इन्हीं अखलाक के पसंद करेगा हदीस पाक जे मिजाज है मन तवादअ लिल्लाहि रफ़अह जो को अल्लाह ला करे झुके तो अल्लाह तबारक व ताला उनके बुलंद करे झुकनो तवाज़ो के इख्तियार करीनो ज़मीन जी तरफ़ वहनो पिंड के निडो समझनो ये अड़ी वड़ी सिफ़त है अल्लाह के इतनी पसंद है कि बंदो जितरो झुकदो वञे बंदो जितरो पिंड के नीचो करीदो वञे अल्लाह तबारक व ताला इन जे दरजात के अल्लाह तबारक व ताला इन जी इज़्ज़त के अल्लाह तबारक व ताला इन जी क़द्र अने मंज़िलत के एतिरो ऊंचो करे वञे तवाज़ो जे मिजार ई बरकत रखे जे मिजार आहे ई नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जा अखलाक करीमा हुआ कि जो को हिन मौक़े मथे आजे सामने रखे में आया अल्लाह तबारक व ताला जी बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला पाके हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे अखलाक करीमा मथे अमल करे जी तौफ़ीक़ अता फरमाए हिकिड़े वक़्तु दुरूद पाक पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सलातम व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर जी इन अखलाक जे मिजाज थी हिकिड़ो अज़ीम ख़ुल्क़ अने हिकिड़ी अज़ीम आदत हुज़ूर जे मिजाज हुई वादे के पूरो करे वफ़ाए वाद वादो कहिए तो इन वादे के हमेशा पूरो कहिए इतने सुधी के
हिकिड़ी हदीस पाक जे में ॼाणा आहे सहाबी हुआ हज़रत अब्दुल्ला इब्न अबुल हमसा तक़रीबन ये हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इन जी की लेन देन हुई। हुज़ूर खे हिकिड़ो माल ॾियनि था अने ॾेई करे चवनि था कि या रसूल हिते इंतज़ारु कयो, बाक़ी जो जेको माल आहे उहो आउं हेरिंग खां घरां थी खणी करे न अचां। माल ॾिनो इन हलिया विया, घरे विया ने इन खे कोई कमु ठही पियो, पंहिंजी रीति भुली विया। हिकिड़ो ॾींहुं, ॿ ॾींहुं, 3 ॾींहं गुज़री विया। 3 ॾींहं जे बाद इन खे यादि आयो कि हुज़ूर खे चयो कि हेरिंग खां खणी करे अचां त 3 ॾींहं थी विया आहिनि। उहो जेको बाल बाक़ी हो उहो खणी करे ने हुज़ूर वटि वञनि था। हुज़ूर उन जॻह ते मौजूदु आहिनि जिन जॻह ते 3 ॾींहं पहिला ई हुज़ूर खे छॾे करे विया। हुज़ूर खे माल ॾियनि था त हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कीअं विड़े नथा, कीअं बुरो भलो नथो अचे। फ़क़ति हुज़ूर एतिरो चवंदा कि 3 ॾींहं थिया ऐं नौजवान तूं मूंखे हिते उबियारे करे न रखी वे, 3 ॾींहं थिया आउं तुंहिंजे इंतज़ार जे मिजाज हिते जोबो आहियां। वाइदो थियो न हिकिड़ो, इन वाइदे जे मुताबिक़ नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन से वाइदो कयो ऐं हिते अयां ने तूं खणी अच त हुज़ूर हिते जोबा। 3 ॾींहं सुधी उनजो इंतज़ारु कयो। अने हुज़ूर जी रहमत जो इहा आलम है कि उनखे उनसे विड़े नथा, उनसे झगड़ो नथा कईं, भुली वियो। पाण में जा थी कोई वे त भला पंहिंजा अख़लाक, पंहिंजी जेको आदतूं आहिनि नेरो भला कि हुज़ूर जे अख़लाक जे साम्हूं कि पाण किथे आहियूं। हुज़ूर पाण खे जेको तालीम ॾिनो हुयो, इन तालीम जे मुक़ाबिल जे मिजाज पाण किथे आहियूं। झगड़ो फसाद पंहिंजे मिजाज केतिरो घर करे वियो आहे कि अगरि मामूली कोई ग़लती हुई इन मथे पाण आसमान खणी गिनो था। ई हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जे अख़लाक जे मिजाज ते चंद अख़लाक आंजे साम्हूं रखिया। इन्ही मिजाज जेतिरा पण पंहिंजी ज़िंदगी जे मिजाज उतरिया अने पाण जेको अपनायो ई पाण लाइ करे फ़ाइदामंद आहे। मजलिसनि जे मिजाज वेही करे वक़्तु ॾेई अने तंहिंजे बाद पण अगरि पंहिंजी ज़िंदगी जे मिजाज कोई बदिलाव न अचे त इन्ही मजलिसनि जो पण फ़ाइदो न आहिनि, इन वक़्त जो पण फ़ाइदो। दर हक़ीक़त अमल जे मिजाज जेतिरियूं चीज़ूं उतरे उहो ज फ़ाइदामंद आहे। इल्म बग़ैर अमल जे कोई फ़ाइदो नथो करे। सच्चाई, मेहमान नवाज़ी, सिलाए रहमी, तवाज़ु अने इनकिसारी ई पंहिंजे मुआशरे जे मिजाज अगरि पैदा थिए तो मुआशरो अने समाज हिकिड़ी बहितरी जी तरफ़ वञी सघे थो। इन्ही सिफ़ात जे साम्हूं पंहिंजे नौजवान तबक़े खे अगरि रखूं, सच्चाई जे मुक़ाबिल जे मिजाज पंहिंजे मुआशरे जे मिजाज हिकिड़ी बुराई फैलई है, कूड़। मोबाइल के ज़माने में कूड़ इतरो फैलियो है कि लगभग ॾींहं जे मिजाज केतिरा इंसान कूड़ करे थो, केतिरो खोटो बोले थो। ये अगरि रात जे टाइम पिंड आराम करण लाइ करे वञे, बिस्तर मथे सुम्हे अने तैर वीचारे तो वो पिंड जे साथ सच्चाई करे सघे थो। पाण पुछबो तो पाण से अञा कूड़ करी थो। कोई दोस्त अहबाब या घर वारा इनके पूछे कि ॾींहं में केतिरा कूड़ करे तो सच न चवंदो, इनमें भी कूड़ करे वेंदो। पर अगरि इंसान पंहिंजे साथे पंहिंजे दिलि जे मिजाज सवार वटा करे ने राति सुधी जा कूड़ गणे तो ये पिन गणे सघे थो कि आउं केतिरा कूड़ कया आहिनि। सुबुह वटा करे ने साँझी सुधी केतिरो वधारे वक़्त जे मिजाज गुज़ारियो। हाणे जॾहिं मॉडर्नाइज़ आयो, अहिड़ो ज़मानो आयो कि जेको मॉडर्न ज़मानो जंहिंखे चवाइजे कि जंहिंजे मिजाज तरक़ी जी राहूं मणे रस्ता खुलियल आहिनि, दुनिया जी सक़ाफ़तूं, दुनिया जे मिजाज केॾा कुर थिए थो ई मणे पंहिंजे साम्हूं मोबाइल जे मिजाज अने टीवी जे मिजाज महफ़ूज़ है।
किथे कोर थिए थो ई चंद पले जे मिजार पाण खे ख़बर पए थी त ही पंहिंजो मुआशिरो अने पंहिंजो मुस्लिम समाज पण ॿिए समाज से मुतासिर थी करे अने हिकिड़ी कूड़ जी वबा दाख़िल थी है जंहिंखे चइजे अप्रैल फूल। केॾा जी तारीख़ है, 1 अप्रैल जी 1 तारीख़ अचे अने कंहिंखे की कूड़ पुछी करे अने पोइ उनजो फूल यानी मज़ाक उॾाए, कूड़ पुछी करे अने उनजो मज़ाक उॾाईए अने पोइ उन मथे खिले अने उन मथे आखो ॾींहुं इन मथे चर्चा कईं। ई हिकिड़ो कूड़ करे में पण अचे थो ने इन मथे फ़ख्र पण महसूसु करे में अचे थो। ये ॿिए समाज में वर्षों पहला ही हिकिड़ी सक़ाफ़त मौजूदु हुई अने उन जो हिकिड़ो त्योहार हूंदो, पर हाणे ई केॾा न केॾा मुस्लिम समाज जे नौजवाने जे मिजाज पण मौजूदु आहे। मुस्लिम नौजवान के जेको सोशल मीडिया जे साथे जोड़ल आई, के जेको अख़बार अने मोबाइल जे साथे कनेक्टेड आई, ई पण इन अप्रैल जी 1 तारीख़ जे मिजार की न की कूड़ करे ने पंहिंजे सर्कल जे मिजार पंहिंजे साथीअ जे मिजार इन ॾींहं खे अहिड़ी रीति मल्हाइनि था। अगर मस्ती अने मज़ाक जी जे सुधी ॻाल्हि आहे तो हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी सीरत अने आप जी अहादीस जे मिजाज जी जेको पाण खे दर्स मिले थो कि अहिड़े मौक़े मथे पण कूड़ करीनो हराम आहे। हिकिड़े सफ़र जे मिजाज हिकिड़े सहाबी वटि रस्सी मौजूदु हुई। वो साहब इकराम पंहिंजे बाजू में रखी करे अने सुम्ही रहिया। ॿिए सहाबी खे रस्सी जी ज़रूरत पई तो तलाश करी करी दे उन वटि पुॻा, ॾिठो कि बाजू में रस्सी पई है। उन रस्सी के खणी करे अने सुतल सहाबी मथे अहिड़ी रीते फिगायो कि कर सप छणियो, अहिड़ी रीते फिगायो कि कर सप छणियो। तो फौरन निदर जे मिजाज थी उथी विया, धिरिजी विया। हुते जेको ॿिया मौजूदु हुआ इन ॻाल्हि मथे खिलिया। ई ॻाल्हि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वटि पहुती। हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन फ़िल मथे नाराज़ थींदे अने फरमायो, हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के तालीम ॾींदे ने फरमायो कि अहिड़े मौक़े मथे अगर ऐं अहिड़ी रीते कयो कि कंहिंखे अहिड़ो लॻे कि ही रस्सी सप है, अहिड़ी रीते कयो त ई पण कूड़ आहिनि, इन मथे पण अल्लाह तबारक व ताला गिरफ़्त करे थो, पकड़ करे थो। ई हदीस पाक है, ई हदीस पाक पाला करे इबरत है अने पाला करे ई नमूनो है। दुनिया जी सक़ाफ़तें जे मिजाज ॿिया मज़हब वारा जेको करींदा हुआ उहो उन जी सक़ाफ़तूं उन जा दीन आहिनि, पर पंहिंजो दीन जेको पाण खे दर्स ॾिए थो ई पंहिंजे नौजवान खे इख़्तियार कयो खपे। अल्लाह तबारक व ताला जी बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला पाण खे हुज़ूर जी सीरत मथे अमल करे जी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह तबारक व ताला पाण खे हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी मीलाद जी मजलिसें जी बरकतें से नवाज़े। व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।